सिरात मुस्तकीम चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, बेल बटन लाजमी प्रेस करिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं फौरी तौर पे आप लोगों को मिल सके। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, रॉयल कमीशन अल अलूला जो रीजन है वहाँ से ख़बर आई है कि मदाने साले जो है उसको गवर्नमेंट ने तरक्याती कामों की शुरुआत की वजह से बंद कर दिया है। इस खबर के मुताबिक सऊदी रॉयल कमीशन ने वक्ती तौर पर मदाने साले, अल खरीबा और जबल अकमा की तारीखी मकामात को 2020 तक आम लोगों के लिए बंद कर दिया है, क्योंकि वहाँ पर मुख्तलिफ मुल्कों के माहिरीन की टीमें मुआयना कर रही हैं ताकि वहाँ पर मज़ीद बेहतरीन तरक्याती काम किए जा सकें, ताकि इन तारीख़ी मकामात को बैनुल-अक़वामी सतह पर सियाहत यानी टूरिज़म के लिए मज़ीद बेहतर बनाया जा सके। दोस्तों, इस सिलसिले में मैं अपनी बहुत सारी वीडियोज़ से आप लोगों को आगाह करता रहा हूँ कि सऊदी अरब के हालात अब बहुत बदल रहे हैं। सऊदी अरब में बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट आ रही है। सऊदी अरब में जो है बहुत सारी सऊदी और गैर मुल्की अफराद को मुलाजमत के मौके मिलेंगे। दोस्तों, अभी पिछले दिनों शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने फ़्रांस के साथ कुछ माहदे किए थे, जिसमें कुछ तारीख़ी मकामात स्पेशली अल अलूला की तरफ जो मदाने साले हैं, जो कि एक बहुत हिस्टोरिकल प्लेस है, उसमें मज़ीद तरक्याती कामों के लिए मुआहदे किए थे। दोस्तों, इस तरह से बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट फ़्रांस और स्पेन सऊदी अरब में कर रहे हैं और यहाँ पर बहुत ज़्यादा मौके मुलाजमत के पैदा होंगे, जिसके लिए मैं आपको मुतअद्दद अपनी वीडियो में बताता आया हूँ। तो ये देखें, ये इस बारे में ये जो खबर आई है कि 2020 तक इस इलाके को बंद कर दिया गया है, ये मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। सऊदी विजन 2030 के तहत सऊदी वजारत इक़्तिसादियात ने ऐलान किया है कि सऊदी शहरियों और यहाँ मौजूद गैर मुल्कियों के मेयार ज़िंदगी को बेहतर, मज़ीद बेहतर और पुरसकून और पुर आसाइश बनाने के लिए तकरीबन 130 अरब रियाल लगाए जाएंगे। इस तमाम प्रोग्राम को क्वालिटी लाइफ प्रोग्राम 2020 का नाम दिया गया है। इस प्रोग्राम के तहत मेयार ज़िंदगी यानी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव किया जाएगा, मज़ीद बेहतर बनाया जाएगा, मुलाजमतों के मज़ीद बेहतर मौके पैदा किए जाएंगे, सरमायाकारी के लिए बेहतरीन माहौल और मौके फ़राहम करके सऊदी शहरियों को और सऊदी अरब में मौजूद गैर मुल्कियों के मेयार ज़िंदगी को बुलंद किया जाएगा। इन तमाम बातों की वजह से सऊदी जो शहर हैं वो दुनिया के बेहतरीन शहरों में शामिल हो जाएंगे। मुकम्मल प्लानिंग इस बारे में कर ली गई है। इन तमाम तरक्याती कामों के बाद सऊदी अरब के कई शहर दुनिया के 100 बेहतरीन शहरों में शामिल हो जाएंगे। दोस्तों, अल खबर से खबर आई है कि 60 गैर मुल्की अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। तफसीलात के मुताबिक सऊदी सिक्योरिटी इदारों ने तफ्तीश के दौरान अल खबर की बकरा मंडी और मज़बा खानों में कार्रवाई की है, जिसके दौरान गैर कानूनी गैर मुल्की 60 से ज़्यादा अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार अफराद के पास अकामे के कुछ इश्यूज़ थे, उनके पास अकामा था ही नहीं, अगर किसी के पास था तो एक्सपायर था। और मज़ीद कुछ ऐसे अफराद गिरफ्तार किए हैं जो अपने अकामे के लिहाज से, अपने कफ़ील और मैनी के लिहाज से काम नहीं कर रहे थे। अल खबर में वर्क फोर्स के डायरेक्टर के मुताबिक तकरीबन 110 मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे गए, जिसमें तकरीबन 87 यानी 87 मकामात पर वार्निंग दी गई है और बाकियों के खिलाफ कार्रवाई कर दी गई है। तफ्तीश करने वाले इदारों ने प्राइवेट कंपनियों को खबरदार किया है कि अगर किसी भी सूरत में अकामे और मेहनत के कवानीन पर अमल ना किया तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। जद्दा से खबर आई है कि सऊदी रियासती सलामती के इदारों ने बदअमनी के मामले में मुलव्वस होने के शुबे में एक रूसी शहरी को गिरफ्तार कर लिया है। साल रवां के दौरान यानी इसी साल के दौरान रूस के 4 अफराद गिरफ्तार हो चुके हैं। मगरबी ममालिक के 14 शहरी रियासती सलामती के इदारों की हवालात में बंद हैं, जिन पर मुल्क में बदअमनी फैलाने के मुकदमात दर्ज हैं। दोस्तों, सोशल मीडिया पर चलने वाली खबरें जिसके अंदर विज़िट वीज़े की फ़ीस के बारे में काफ़ी तनाज़ा पैदा हुआ है। कुछ लोग कह रहे हैं कि विज़िट वीज़े की फ़ीस 2000 रियाल से 305 रियाल हो गई है। इस बारे में जो इस तरह के दावे कर रहे हैं वो एक सिंपल एक वीज़ा स्टैम्प की पिक्चर शो कर रहे हैं, जो कि किसी भी तौर पर मुस्तरद नहीं मानी जा सकती, क्योंकि इस पिक्चर में एडिटिंग हो सकती है। असल
سورس جو ہوتا ہے وہ یا تو سعودی عرب کے اپنے نیوز ایجنسیز ہوں، یہاں پر جوازات کا آفس ہو اور منسٹری آف لیبر ہو، یا اس کے بعد وہ تمام ادارے جو کہ ویزا اپنے کنٹری میں، جیسے پاکستان میں اعتماد ویزا ایشو کرواتا ہے، سارے ڈاکومنٹیشن سعودی عرب کے لیے کرواتا ہے، وہ اپنی ایسی کوئی انفارمیشن دے۔ دوستو، ان تمام باتوں کے اگر اس پہ بات کی جائے تو ایسی کوئی خبر ابھی تک نہ ہی سعودی عرب کی جوازات نے شیئر کی ہے، نہ ہی منسٹری آف انٹیریئر کی ویب سائٹ پر ہے، نہ ہی منسٹری آف لیبر کی ویب سائٹ پر ہے، اور نہ ہی اعتماد نے ابھی اس بارے میں کوئی ڈیٹیل سے کوئی بات کی ہے۔ ہر کسی سے اگر پوچھا جائے تو یہ کہتا ہے ہاں یہ ہم نے سنا ہے، کیونکہ سوشل میڈیا پہ اس طرح کی خبریں چل رہی ہیں۔ تو دوستو، کچھ انڈیا سے جو ریلیٹڈ کچھ افراد ہیں، انڈیا کے لوگ ہیں بھائی، وہ اس طرح سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم انڈیا میں اس طرح کی امپلیمنٹ ہو گئی ہے، اور اس کے بعد جو پاکستان سے ریلیٹڈ کوئی خبریں آ رہی ہیں وہ وہاں پر ابھی کوئی اس چیزوں کو مستند نہیں کہہ رہا ہے۔ تو ایک کنٹروورسی سی پیدا ہو گئی ہے۔ اس بارے میں مزید تحقیقات کر کے میں آپ سے جیسی کوئی انفارمیشن آئیں گی وہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ میرے ایک دوست نے یہ پاکستان سے اعتماد کا کوئی لیٹر جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ شیئر کیا کہ اس کے اندر فیس جو ہے وہ ساری کی ساری وہی تقریباً 62,508 روپے بنتی ہے، جو کہ تقریباً 2,000 ریال ہی بنتی ہے، اس میں کوئی کمی نہیں پیشی کی گئی ہے۔ ایک بات تو طے ہے دوستو کہ اگر سعودی عرب جو ہے وہ وزٹ ویزے کی فیس کم کرے گا تو وہ سارے کنٹریز کے لیے کم کرے گا، کسی ایک ملک کے لیے کم نہیں کی جا سکتی، یہ رولز میں نہیں ہوتا، اور ایسا نہ کبھی سعودی عرب کی ہسٹری میں ہوا ہے۔ تو اس لیے یہ بات تو قطعاً غلط ہے کہ صرف انڈیا کے لیے وہ چیز کر دی گئی ہے، باقی ملکوں کے لیے نہیں کی گئی ہے۔ تو یہ سوشل میڈیا پہ ایک عجیب سی باتیں چل رہی ہیں، تو لہٰذا میں نے کچھ انفارمیشن آپ سے شیئر کی ہے۔ انشاءاللہ اس سلسلے میں میں اعتماد کو بھی ایک ای میل کر چکا ہوں، اور پاکستان میں بھی میں نے اپنے کچھ جو ٹریول ایجنٹس ہیں ان کو واٹس اپ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہم منڈے تک یہ آپ کو پوری انفارمیشن دیں گے۔ تو انشاءاللہ میں آپ کو اس بارے میں پوری ڈیٹیل منڈے تک پوری اچھے طریقے سے شیئر کروں گا۔ سعودی جنرل ڈپارٹمنٹ آف ٹریفک اینڈ نجب کمپنی نے آپس میں ایک معاہدہ کیا ہے جس میں لوگوں کے اندر یہ شعور پیدا کرنا ہے، ایک بیداری مہم شروع کرنا ہے کہ تاکہ وہ ٹریفک کے قوانین پر عمل کریں۔ اور سعودی عرب میں جو دن بدن بڑھتے ہوئے حادثات ہیں، جس میں تقریباً ایک دن میں 10 سے 12 افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، اس میں کمی لائی جا سکے۔ یہ اویئرنیس یعنی آگہی مہم جو ہے ٹریفک کے بارے میں، اس کے اندر سوشل میڈیا کا بہت رول ہوگا۔ اس کے بارے میں بہت ساری ویڈیوز اور آڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر لوگوں سے شیئر کی جائیں گی، اسکول لیول پہ اور یونیورسٹی لیول پہ، کالج لیول پہ، اس طرح سے مختلف جگہوں پر باقاعدہ تدریس کے دوران ایسے کچھ امپورٹنٹ باتیں بتائی جائیں گی تاکہ جو ٹریفک کے قوانین ہیں اور جو انسانی جان کی اہمیت ہے اس کے بارے میں لوگوں میں احساس بیداری پیدا کیا جائے۔ دوستو، پچھلے دنوں جنرل ڈپارٹمنٹ آف ٹریفک نے جو وزارت جالیات ہے سعودی عرب میں، جو خطیب اور مساجد جن کے کنٹرول میں آتی ہیں، اس محکمے کے ساتھ بھی ایک معاہدہ کیا تھا تاکہ مسجد کے ممبر کو بھی اس مقصد کے لیے استعمال کیا جائے، اور سعودی عرب میں لوگوں کو اس بات کا شعور پیدا کیا جائے کہ ان کی جان کی کتنی اہمیت ہے اور اللہ تعالیٰ کی یہ کتنی بڑی نعمت ہے، اور ٹریفک کے قوانین پر عمل کرنے سے وہ بہت سارے جانی اور مالی مشکلات سے بچ سکتے ہیں۔ جی دوستو، اب میں آپ سے شیئر کرتا ہوں آج کا ریال ریٹ، جس میں آپ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال اور سری لنکا میں اپنے پیاروں کو ریال سینڈ کر سکتے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان میں نیشنل بینک آف پاکستان سب سے زیادہ ریٹ دے رہا ہے، جو کہ 30.50 ہے، فوری دوسرے نمبر پہ ہے 30.43، منی گرام 30.36 دے رہا ہے، اور انڈیا میں جو ہے فوری سب سے زیادہ ریٹ دے رہا ہے 17.59، انجاز دوسرے نمبر پہ 17.53، الراجی اور ایکسپریس جو ہے وہ 17.50 ہے۔ بنگلہ دیش میں جو ہے منی گرام سب سے زیادہ ریٹ دے رہا ہے 22.04 ہے، ایکسپریس اور الراجی جو ہے وہ 22.01 ہے، فوری اور ANB جو ہے وہ 21.95 ہے۔ دوستو، نیپالی بھائیوں کے لیے جو ریال کا ریٹ ہے اس میں آج کچھ اضافہ ہوا ہے جو کہ 28.57 ہے، اور سری لنکن بھائیوں کے لیے بھی آج کچھ ریال میں اضافہ ہوا ہے جو کہ 42.06 ہے۔ یہ کچھ انفارمیشن میں نے آپ سے شیئر کی ہے، اس کو دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا، میری ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔